अगर कोई यीशु के पास अंधा आया उससे बनाई पाए, अगर कोई लंगड़ा है उसने चलाया पाए, 38 साल का पाज यीशु से शिफा पा गया। यीशु की इस जमीन पर जो जिंदगी गुजरी, यीशु ने किसी को टाइम नहीं दिया। आज भी यीशु किसी को इतना टाइम नहीं देता कि आप भी 4 साल लगेंगे, 2 साल लगेंगे। जो कोई यीशु के पास आता है वो निजात पाता है, वो जिंदगी पाता है। यीशु मसीह हमारी जिंदगी है। जो कोई इसके कफारा को कबूल कर लेता है, पहला स्टेप है जिंदगी का। पहाड़ीवास में उसके पास बहुत सारे बीमार आए, लंगड़े आए, कमजोर आए, गुनाह के घिरे बुजुर्ग गिरफ्तार भी लोग थे, सब आजाद हो गए। कलाम कहता है कि वो आज और कल बल्कि अब तक यकसा खुदा है। वो टाइम नहीं देता। आप टाइम मांगते हैं कि मैं कल तौबा करूंगा, वो टाइम नहीं देता। वो कहता हो मेरे पास आओ, ऐ बोझ से दबे लोगों सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। उसके पास इसमें जिंदगी पर, इस जमीन पर हमेशा की जिंदगी और सलामती है। वो सलामती का शहदा अजीब मशीन है जो अजीब काम करने की कुदरत रखता है। मेरे अजीजों, पुरानी जिंदगी को छोड़ दें, उसमें कुछ नहीं मिलेगा, ना कल मिला है ना आज मिलेगा। यीशु के पास है हमेशा की जिंदगी और सलामती। बीमार शिफा पाते हैं, अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं। वो तरस से भरा खुदा है। यार की बेटी मर गई, मरी हुई बेटी को सऊदी कहकर जिंदा कर दिया। हालेलुया। बेवा का बेटा जो मर गया, एक ही बेटा, और ऊपर से बेवा, तरस से भर गया, यीशु जिंदा कर दिया, उसके हवाले कर दिया। हमारे यीशु की फितरत बरकत देना है। हालेलुया। जब यूहन्ना ने अपने शागिर्द को भेजा कि जाओ पूछो क्या हम दूसरे की राह देखें, यीशु ने कहा अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं। मुबारक है वो लोग जो, आपने तो सब कुछ देखा है, मगर वो लोग मुबारक हैं जो बिन देखे मुझ पर ईमान लाएंगे। और हमने तो सब कुछ देखा है। कलाम के मुताबिक कलाम फरमाता है जो कोई इस पर ईमान लाएगा हलाक ना होगा बल्कि हमेशा की जिंदगी पाएगा। उस पर ईमान लाना बहुत जरूरी है। सच्चाई के साथ, वफादारी के साथ उसके साथ जिंदगी बसर करें। ये मौजे में वही बातें हैं खुदा यीशु मसीह के लिए। हालेलुया। वो रूह को बचाना चाहता है, अपनी जिंदगी को बचाना चाहता है। आए हम प्रोसेस में आगे बढ़ के खुदा के खालिद के साथ मिलकर खुदा उनकी तारीफ हो। आज यहाँ से कोई खाली नहीं जाएगा, मुझे पता है। कलाम कहता है कि वो अपने कलाम को नाज़िल फरमाकर हमें शफाअत बख्शता है। जो ईमान के साथ उस बीज को अपनी ज़िंदगी में बोएगा, उस कलाम को, ज़िंदगी का कलाम अपनी ज़िंदगी में बोलेगा, वो ज़िंदगी पाएगा। खुदा उनकी तारीफ हो। कि पाक रूह की और ज़्यादा मदद करे। हालेलुया। I came before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise you, Jesus. You are here with us. Yes.
آپ ہر وقت یہاں موجود ہیں خدا. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Lord, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord, for all your grace, for all your love. Praise for forgiving us. Hallelujah to your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. تو ہمارا تو ویسے ہی جو سنڈے ہے وہ تو عید کا دن ہی ہوتا ہے. ہاللیلویا. تو ہم تو اس سے بھی بڑی عید منا رہے ہیں جو کہ زندہ خداوند یسوع مسیح کی. ہاللیلویا. جو آج بھی زندہ ہے اور ابدالآباد زندہ رہے گا. ہاللیلویا. جس نے کہا میں مر گیا تھا لیکن اب میں زندہ ہوں اور عالم ارواح اور موت مجھ پر غالب نہیں آ سکتے. میرے عزیزوں، آج آپ مبارک لوگ ہیں اس دنیا کے آپ قیمتی لوگ ہیں. آپ اس دنیا کے وہ لوگ ہیں جن کے پاس ایک ایسی ہستی موجود ہے جس کا نام یسوع ہے، جو ابدی ہے، جو جلالی ہے، جو قادر مطلق ہے، جو اس دنیا کا خالق اور مالک اور میرا اور آپ کا آسمانی باپ ہے. ہاللیلویا. آئے اپنے باپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آج اس موقع پر. ہاللیلویا. آئے اپنے باپ کو خوش آمدید کہیں. ہم اپنے زمینی باپ کو نہیں کر رہے بلکہ آپ اپنے آسمانی باپ کو خوش آمدید کر رہے ہیں جو آپ کو بنانے والا خدا ہے. ہاللیلویا. کیا آپ سب خوش ہیں آج چرچ میں آ کر؟ ہاللیلویا. ذرا ایک دوسرے کو گڈ مارننگ بولیں اور سب کو ہیپی سنڈے بھی بولیں. ہاللیلویا. خداوند کی تعریف ہو. ہم سب ایک عرصے کے بعد دوبارہ چرچ میں اکٹھے ہوئے. ہاللیلویا. میرے عزیزوں، آئے خدا کے کلام کو تھوڑی دیر پڑھتے ہیں. ہمارے پاس وقت تھوڑا ہوتا ہے. آج اس دنیا کے اندر انسان کی جو فطرت ہے اس میں شکر گزاری کم ہوتی چلی جا رہی ہے. ہم بحیثیت انسان نہ صرف خود شکر گزاری کے الفاظ ہمارے منہ میں ہوتے ہیں بلکہ ہم دوستوں کو، عزیزوں کو، رشتہ داروں کو بھی اس بات کے اوپر آمادہ کرتے ہیں کہ وہ بھی شکر گزاری نہ کریں. بائبل مقدس کا ایک دو حوالے میں پڑھنا چاہوں گا. آئے خدا کے کلام میں زبور کی کتاب نکالی ہے. اس کا 100واں باب، یعنی 100 زبور جو ہے، 100 زبور، بڑا خوبصورت زبور. خدا کا بندہ داؤد جو ہے، خدا کا منصور، اس کے وسیلے سے خدا کے کلام کو ہم دیکھتے ہیں کہ بڑا خوبصورت انداز خدا نے اپنے خادم کو دیا.
اور اس میں روح القدس کے توسط سے ان کو لکھا، اے اہل زمین، سب خداوند کے حضور خوشی کا نعرہ مارو، خوشی سے خداوند کی عبادت کرو، گاتے ہوئے اس کی حضور حاضر ہو۔ جان رکھو کہ خداوند ہی خدا ہے، اسی نے ہم کو بنایا اور ہم اسی کے ہیں، ہم اس کے لوگ اور اس کی چراگاہ کی بھیڑیں ہیں۔ شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے پھاٹکوں میں، رحمت کرتے ہوئے اس کی بارگاہوں میں داخل ہو۔ اس کا شکر کرو اور اس کے نام کو مبارک کہو، کیونکہ خداوند بھلا ہے اور اس کی شفقت ابدی ہے اور اس کی وفاداری پشت رہتی ہے۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ آمین، ہاللیلویہ۔ شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے پھاٹکوں میں اور حمد کرتے ہوئے اس کی بارگاہوں میں داخل ہو۔ اس کا شکر کرو اور اس کے نام کو مبارک کرو۔ ہاللیلویہ۔ بہت بڑی خوبصورت بات ہمیں ملتی ہے۔ شکر گزاری کرنا جو ہے یہ نہ صرف ہمارے لیے اچھا ہے، بلکہ اگر ہم خاندانی طور پر بھی شکر گزاری کو اپنے گھر کا مقصد بنا رہے ہیں تو ہم بہت سارے مسائل میں سے نکل جاتے ہیں۔ بہنوں اور بھائیوں کے درمیان بھی آپس میں بڑبڑاہٹ رکھتے ہیں، کوئی نہ کوئی گل اسی آپس میں بڑبڑانا شروع ہو جاتے ہیں۔ خدا کے نزدیک انتہائی مکروہ کام ہے، انتہائی غلط کام ہے۔ خدا جو ہے یہ نہیں چاہتا کہ ہم اپنی تمام تر برکتوں کو چھوڑ کر ہم لوگوں کی چیزیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو کے لیے اپنے اندر بڑبڑاہٹ رکھیں۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کوئی گندی بات تمہارے منہ سے نہ نکلے، اور ہم ان گندی باتوں کو اپنا معمول بنا لیتے ہیں۔ ہم جب آپس میں بیٹھتے ہیں تو ہمارے منہ میں لوگوں کے لیے نفرت ہے، اپنے عزیزوں، رشتہ داروں، ہمسایوں کے لیے نفرت کے الفاظ ہیں، اپنے میاں کے لیے اور اپنی بیوی کے لیے نفرت کے الفاظ ہیں۔ ہمارے اندر جو ہے وہ گندی باتیں ہمارے منہ کے اندر ہیں، لیکن ہم ان باتوں کو سوچتے ہیں کہ شاید یہ بری نہیں ہے، ہمارے نزدیک یہ بری نہیں ہے، لیکن میرے عزیزو بائبل بیان کرتی ہے افسیوں 4:29 آیت کے اندر کوئی گندی بات تمہارے منہ سے نہ نکلے۔ واضح اور سادہ الفاظ یوں ہے کہ بڑبڑانا جو ہے وہ گناہ ہے۔ ہم ہر روز گناہ کرتے ہیں، ہم ہر روز ایک دوسرے سے پریشان ہی رہتے ہیں، اور ڈپریشن جو ہے اس دنیا کا سب سے بڑا المیہ ہے۔ خوف، ڈپریشن، انفیریٹی، کمتری کا احساس، ایک دم سے بڑبڑاہٹ کے الفاظ۔ ہم نے خادموں کو بھی نہیں بخشنا، خدا کے ممسوحوں کو بھی نہیں بخشنا۔ ہم ایسے الفاظ خدا کے خادموں کے لیے بھی استعمال کر دیتے ہیں جو کہ نہ صرف بائبل ہمیں منع کرتی ہے بلکہ اخلاقیات بھی ہمیں نہیں سکھاتی کہ ہم اخلاقی طور پر بھی ایسے الفاظ اپنے منہ سے نکالیں۔ میرے عزیزو، شکایت کرنے والے نہ صرف خود مسائل کا شکار رہتے ہیں بلکہ سننے والے، یعنی جو سننے والوں کی خوشی
खुशी भी वो छीन लेते हैं। तो 4 बंदे ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਬਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਕੰਪਲੇਨ ਕਰਦੇ, हर वक्त कंप्लेन्स, हर रोज कंप्लेन। आज जब आप खुश सुबह उठा, पानी नहीं आ रहा, चीखो पुकार, पानी नहीं आ रहा, और मैं चर्च जा रहा, मुंह नहीं धो सकता, सुबह उठाऊं बिजली नहीं आ रही, कपड़े इस्त्री नहीं किए, ओ माय गॉड, कंप्लेन्स, बुड़बुड़ाना, कराना, कुड़ना, हर रोज गाड़ी चला रहे हैं, मोटरसाइकिल चला रहे हैं, कंप्लेन्स, लोगों को देखकर हम शिकायत से भर जाते हैं। मेरे अजीजों, हमें अपनी जिंदगी पर गौर करने की जरूरत है। जब हमें किसी जगह इंतजार करना पड़ता है, जैसे ट्रैफिक है, जैसे हम किसी जॉब के अंदर हैं, जैसे हम किसी जगह पे हैं, तो अक्सर ऐसे लोग हमें मिलते हैं जो हमारे लिए मुश्किल पैदा करते हैं, तो फिर हम बुड़बुड़ाते हैं, हम इरिटेट होते हैं, हम लोग जो हैं कुड़ते हैं, हमारे अंदर शुक्रगुजारी के अल्फाज नहीं होते। मेरे ज़रिए क्या हम अपने दोस्तों और घराने के अफराद की कमज़ोरियों के बारे में हर रोज़ लेकर बैठ जाते हैं? नहीं। स्टॉप मर्मरिंग, कुड़ना बंद करें। और ख़ास कर ये कलाम मैं अपनी बहनों से शेयर कर रहा हूँ, भाइयों से भी है, लेकिन ये इसका ज़्यादातर हिस्सा बहनों के साथ है, क्योंकि हमारी बहनें जो हैं वो ज़्यादा इस मसाइल के अंदर हैं, वो ज़्यादा, चूँकि उनका एक्सपोजर इतना नहीं है, घर के अंदर सारा दिन रहना होता है, घर के अंदर के अफराद के साथ उनका सारा वो एनालिसिस करती रहती है, अपने भाई को, बहन को, मियाँ को, अपनी सास को, अपनी नंदों को, अपने खावंद को, और इसी तरह सारा दिन उनको ऑब्जर्व करने में गुजर जाता है कि उन्हें की कीता, उन्हें की खाता, उन्हें की पाया, उन्हें की पाया, वो इंज क्यों पई, वो इंज क्यों नहीं कीता, उन्हें इंज ए गल इंज कीती क्यों, तो कीती क्यों। हर रोज़ आप ज़हनी तौर पर एवरी डे इब्लीस आपको बुड़बुड़ाने के ऊपर लगा रहता है। क्या आप अपने ज़हन से इन चीज़ों को निकाल कर क्या आप ये कह सकते हैं खुदावंद तेरा शुक्र है? जब भी इब्लीस आपके दिल में डाले, कहें खुदावंद तेरा शुक्र है। जब भी इब्लीस आपके दिल में कोई बुड़बुड़ाहट के अल्फाज डाले, कहें खुदावंद तेरा शुक्र है। जब आप खुदावंद का शुक्र करना शुरू करेंगे तो इब्लीस शर्मिंदा होना शुरू होगा। जब आप शुक्रगुजारी के अल्फाज अपने मुंह से निकालेंगे तो आप अपनी बीमारियों पर गालिब आना शुरू होंगे, आप डिप्रेशन पर गालिब आना शुरू होंगे, आप नफ्सियाती तकलीफों पर गालिब आना शुरू होंगे। मेरे अजीज़ों, मैं आपको एक बड़ा खूबसूरत बताना चाहता हूँ कि शुक्रगुजारी के फ़ायदे क्या हैं। अगर आप शुक्रगुजारी करना शुरू कर दें तो उसके बड़े खूबसूरत फ़ायदे हैं। नंबर 1, पहला फ़ायदा ये है कि खुदा आपसे खुश हो जाता है। हालेलुया। जो ही आप अपने मुंह से शुक्रगुजारी के अल्फाज निकालते हैं, खुदा खुश होता है। इब्लीस आपको कहता है तुम्हारे पास तो कुछ भी नहीं है, तुम इस दुनिया के कमजोर इंसान, तुम इस दुनिया के गरीब इंसान, तुम इस दुनिया के निकम्मे इंसान हो, तुम इस दुनिया के काहिल इंसान हो, तुम कुछ भी नहीं कर सकते। शुक्रगुजारी करना शुरू करें, क्योंकि खुदा ने आपको उससे बढ़कर बरकत दे रखी है। खुदा ने आपको जिंदगी दी है, खुदा ने आपको कुव्वत दी है, खुदा ने आपको ये कुव्वत दी है कि आप चर्च जाकर उसकी परस्तिश और इबादत कर सके। खुदा ने आपको हिकमत दी है, खुदा ने
قوت سے بھرا ہے، کیا آپ ان سب چیزوں کے لیے شکر گزاری نہیں کریں گے؟ ہاللیلویا۔ نمبر 1، خدا آپ سے خوش ہوتا ہے۔ لوکا کی 17 باب اس کی 17 آیت میں لکھا ہے، پھر اس نے ایک یہ دیکھ کر کے میں شفا پا گیا، بلند آواز سے خدا کی تمجید کرتا ہوا یسوع نے جواب میں کہا، کیا 10 نے کیا ان کو شفا نہیں ملی؟ 10 کوڑی تھے اور 10 کوڑی شفا پا گئے، لیکن کتنے لوٹ کر انہوں نے شکر گزاری کے الفاظ کیے؟ کسی کو پتا ہے؟ وہ بہن بیٹھی ہے، کتنے آئے جی واپس؟ ایک ہی آیا۔ انسان کی نیچر، برکت سارے نے مل دی ہے، لیکن چرچ کوئی کوئی آتا ہے، شکر گزاری کوئی کوئی کرتا ہے۔ خداوند خوش ہوئے، اور خداوند نے کیا 10 کو شفا نہیں ملی تھی؟ باقی 9 کہاں ہیں؟ لیکن ایک نے آ کر کہا، اے خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ اس نے خدا کی تعریف کی اور ایمان سے بھر کر اس نے خداوند سے کہا، خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو نے مجھے اچھا کیا ہے۔ خدا خوش ہوتا ہے جب ہم شکر گزاری کرتے ہیں۔ ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، شکر گزاری کریں۔ اگر آپ کسی بیماری میں ہیں، شکر گزاری کریں۔ اگر آپ کی جاب نہیں ہے، شکر گزاری کریں۔ اگر آپ کا گھر جو ہے وہ تنگ دست ہے، شکر گزاری کریں۔ شکر گزاری کرنے سے آپ ان حالات کے اندر سے نکل جاتے ہیں اور ابلیس بھی شرمندہ ہوتا ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ اگر آپ کی بہو آپ کو تنگ کرتی ہے، شکر گزاری کرے۔ اگر آپ کی ساس آپ کے لیے پریشانی کا سبب ہے، شکر گزاری کرے۔ گھروں میں بہت سارے مسائل ہیں، شکر گزاری کرنا شروع کریں۔ شکر گزاری کرنے والے انسان سے خدا خوش ہوتا ہے۔ جب خدا دیکھتا ہے تو خدا خوش ہوتا ہے۔ نمبر 2، شکر گزاری کرنے سے ہم خدا کی حضوری میں بیٹھ جاتے ہیں۔ ناشکروں کو خدا پسند نہیں کرتا، ناشکروں کو خدا پسند نہیں کرتا۔ آج ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں، بھائی اس کے پاس فلاں ہے، اس کے پاس فلاں چیز ہے، اس کے پاس فلاں چیز ہے، آپ کے پاس کیا ہے؟ کیونکہ آپ کبھی شکر گزار نہیں ہوئے۔ آپ نے اپنی تھوڑی چیزوں میں آپ نے وفاداری نہیں دکھائی۔ وہ آپ کو پتہ ہے کہ جس شخص کو خداوند یسوع نے ایک خوبصورت مثال دیتے ہوئے کہا کہ کسی کو 2 توڑے دیے، کسی کو 5 دیے، کسی کو 10 دیے اور کسی کو 1 دیا، تو ایک والے نے کیا انہوں 2 کیوں ملے نے، انہوں 3 کیوں ملے نے، انہوں 10 کیوں ملے نے؟ تو انہیں کہا چھوڑو جی، اے مالک ہی انڈا ہے، اسی کرتے نہیں یدی خدمت۔ ایک انڈا مالک ہے، کسی نے 1 دیتا، کسی نے 3، کسی نے 5، کسی نے 10، برابر دا ہونا چاہیے سی صاحب۔ ایسا ہوتا ہے کہ کرنے ایسے کرنے۔ ہمارے اندر شکر گزاری کے الفاظ نہیں ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ شخص جس کے پاس 1 توڑا تھا، وہ اس کے منہ میں بڑبڑاہٹ تھی، اس کے منہ میں ایسے الفاظ تھے جو ناشکری کے الفاظ تھے، تو وہ اپنا وہ توڑا ہی دبا دیتا ہے، اس کو ملٹیپلائی نہیں کرتا، شکر گزاری نہیں کرتا۔ اور مالک جب آتا ہے تو مالک دیکھ کر کتنا کو خوش ہوتا ہے
क्यों जी? मालिक कितना को खुश होता है, कोई बता सकता है? सिस्टर सना, मालिक खुश होता है, क्या कहता है? आए शरीर नौकर, आए शरीर नौकर, आए शरीर नौकर, तू काश उस दौड़े को मुझे सूद समेत वापस दे देता, साहूकार को दे देता, कि कम से कम मुझे उसका सूद मिलता रहता। मेरे अजीजों, खुदावंद के साथ चलना बहुत खूबसूरत है। हमारे मुंह के अंदर शुक्रगुजारी के अल्फाज नहीं है। मेरे अजीजों, जब हम खुदा की हजूरी में बैठते हैं और शुक्रगुजारी नहीं करते तो फिर हम खुदा से कुछ नहीं पा सकते, कुछ भी नहीं पा सकते, क्योंकि कलाम कहता है ज़बूर 100 के अंदर उसकी 4थी आयत में मालिक है शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में, उसके घर में, उसकी कलीसिया में, उसके घर में आओ, शुक्रगुजारी करते हुए, हम्द करते हुए उसकी बारगाह में उसका शुक्र करो, उसकी प्रेज करो, उसके नाम को मुबारक करो, क्योंकि खुदावंद भला है और उसकी शफकत अबदी है और उसकी वफादारी पुष्ट रहती है। मेरे दोस्तों, आपको क्या पता है कल क्या होगा? यू नेवर नो। आप कल कहाँ होंगे? वी नेवर नो। मेरे अजीजों, ये दुनिया बीमारियों से भरी है, ये दुनिया तकलीफों से भरी है, इस दुनिया के अंदर मुसीबतें हैं, मौत है, जगह जगह मौत है। आए शुक्रगुजारी करें, क्योंकि खुदा शुक्रगुजारी करने को पसंद करता है। नंबर टू, खुदा खुश होता है जब हम शुक्रगुजारी करते हैं, तो हम खुदा की हजूरी में आ जाते हैं, उसकी बारगाहों में आते हैं, उसके घर में आने का हौसला हमारे अंदर होता है और इससे खुदा खुश होता है। खुदा के कलाम में अगर हम पहला थिस्सलुनीकियों 5वां बाब और उसकी 18वीं आयत पढ़े, बाइबल बयान करती है हर एक बात में, हर एक बात में, बोलो हर एक बात में, हर एक बात में, बोले हर एक बात में। अदा मतलब है कि भी मैं जो बंदियां की बुराई कर रही हूँ वो भी ये शामिल है, जो मैं पुटियां की बुराई कर रहा वो भी ये शामिल है, जब मैं अपनी सास की बुराई करूँ वो भी इसमें शामिल है, जब मैं अपने नंदों की बुराई करूँ वो भी इसमें शामिल है, जब मैं अपनी बहू की बुराई करूँ उसमें भी शामिल है, हर एक बात में। फिर शुक्रगुजारी, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो, क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है, यही विल है। खुदा यही चाहता है कि आप हर हाल में खुदा की शुक्रगुजारी करना सीख जाए। मैंने ये बात में सीखा, पहले मुझे भी नहीं था पता कि यार ये हर वाले पादरी कहते हैं खुदावंद का शुक्र करो, खुदावंद का शुक्र, पता नहीं पादरी की हर वाले शुक्र ही कहते रहते हैं। अपने को घटिया होंदियां ने ते शुक्र सानू कहते ने, शुक्र करया करो। मैं बड़ा कंफ्यूज रहता था इन चीज़ों में। मैंने कहा खुदावंद ये क्या? फिर खुदा ने मुझे आहिस्ता आहिस्ता सिखाना शुरू किया कि शुक्रगुजारी करना जो है ये कितनी बड़ी इबादत है, कितनी बड़ी इबादत है। शुक्रगुजारी करने से आप अपने अंदर घुमंड को, अपने अंदर हसद को आने नहीं देते। शुक्रगुजारी करने से आप अबलीस को मौका नहीं देते हैं कि वो आपके ज़हन के अंदर बुरे ख्याल डाले। शुक्रगुजारी करो, हर एक बात शुक्रगुजारी करो, क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है, खुदा ये चाहता है। और अगर आप खुदा से प्यार करते हैं, चर्च आते हैं, खुदा की मर्जी को फॉलो करते हैं और
اگر خدا کو خوش کرنا چاہتے ہیں تو شکر گزاری کا رویہ اپنے اندر ڈیولپ کرنا شروع کر دیں، اپنے اندر ڈیولپ کریں، اپنے اندر یہ ٹیسٹ ڈیولپ کر لیں کہ آپ ہر روز ہر وقت ہر طرح سے ہر بات میں خدا کا شکر کریں، کیونکہ آپ خدا کے کنٹرول میں ہیں، آپ خدا کے حصار میں ہیں، آپ خدا کی پروٹیکشن کے اندر ہیں، آپ خدا کی محافظت کے اندر ہیں، آپ کو کچھ بھی ہو نہیں سکتا جب تک کہ خدا نہ چاہے۔ میرے عزیزو، قائم شکر گزاری کریں، شکر گزاری کرنے سے ہم خدا کو جلال دیتے ہیں، شکر گزاری کرنے سے ہم خدا کو جلال دیتے ہیں۔ زبور کا حوالہ نکالیے، زبور 30 اور اس کی 69 ورس، 59 آئے 69 ورس۔ میں گیت گا کر خدا کے نام کی تعریف کروں گا اور شکر گزاری کے ساتھ اس کی حمد کروں گا، شکر گزاری کے ساتھ اس کی حمد کروں گا۔ آئے خدا کی تعریف کریں، خدا کے نام کو جلال دیں۔ آج بڑا خوبصورت ورشپ ہو رہی تھی، تھینک یو لارڈ۔ بھائی انا نے انگلش کا سانگ گایا، بڑا اچھا لگا مجھے، اور اس میں بھی یہی الفاظ تھے، تھینک یو لارڈ، تھینک یو لارڈ، تھینک یو لارڈ۔ نمبر 5، شکر گزاری کرنے سے آپ کی روحانی زندگی جو ہے ایک بیلنس کے اندر آ جاتی ہے، اور آپ کی دعائیہ زندگی ایک بیلنس کے اندر آتی ہے۔ کلام میں لکھا ہے کلسیوں 4 باب اس کی 2 آیت میں، دعا کرنے میں مشغول اور شکر گزاری کے ساتھ اس میں بیدار رہو، بیدار رہو، بیدار رہو۔ بولے بیدار رہو، جڑے ستے نہیں ہو بیدار ہو جائے، بولے بیدار رہے، ایک دوسرے نے بولو بیدار رہو، سوتے نہ رہو، بیدار رہو۔ تو بیدار کیسے ہو رہے؟ دعا کر کے، دعا کرنے میں مشغول اور شکر گزاری کے ساتھ اس میں بیدار رہے۔ اگر آپ شکر گزاری کا رویہ نہیں اپنائیں گے تو یہ دنیا آپ کو ویسے ہی اپنی سوسائٹی سے کٹ آف کر دے گی۔ دنیا ان لوگوں کو پسند نہیں کرتی جو ہر روز کمپلین کرتے ہیں۔ آپ کے دوست، عزیز، رشتہ دار آپ سے منہ نہیں لگائیں گے، کیونکہ آپ کے منہ میں ہر روز شکر گزاری ہے نہیں۔ نفرت، غصہ، تفرقہ، بدعت، جدائیاں، بد اخلاقی، بدتمیزی، تنقید، ایسا ہی ہوتا ہے۔ انہیں وہ کھادا، انہیں وہ پیتا، انہیں اے کیوں کیتا، انہیں وہ کیوں کیتا، انہیں ایسا کیوں کیتا، انہیں اے کیوں پایا، انہیں اے کیوں کھایا، انہیں اے کیوں دی، انہیں اے کیوں دی، انہیں اے کیوں۔ ہر روز ہمارے منہ میں یہی الفاظ ہوتے ہیں۔ وائے، ذرا سوچئے، اگر آپ شکر گزاری نہیں کریں گے تو پھر یہ دنیا آپ کو پسند نہیں کرے گی اور خدا بھی پسند نہیں کرے گا۔ اور نمبر 6، آپ کے اندر شکر گزاری کرنے سے خوشی اور شادمانی آتی ہے اور آپ کے اندر سے غم جو ہے وہ نکل جاتا ہے۔ کل میں بیٹھا بیٹھا بڑا دکھی ہو رہا تھا، کچھ میرے اسٹمک کا ایشو ہے، تو میں بیٹھا بیٹھا سوچ رہا تھا خداوند یہ کیا ہے، کیوں ٹھیک نہیں ہو رہا۔ ابلیس نے مجھے پریشان کرنا شروع کر دیا، ابلیس نے مجھے دنیا کی میڈیسنز کے اوپر، دنیا کے حالات کے اوپر اور دنیا کی چیزوں کے اوپر، اور میں سوچ رہا تھا کہ پتہ نہیں شاید کیا ہوگا، لیکن پاکرو اس کے بعد فوراً پاکرو میرے اوپر ٹھہرنا شروع ہوا، اور جب روح القدس میرے اوپر ٹھہرا تو میرے اندر شکر گزاری کے الفاظ آنا شروع ہوئے۔ میں نے کہا خداوند جو کچھ بھی ہوگا تیرے جلال کے لیے اچھا ہوگا، تو مجھے پیار کرتا ہے، تو مجھے پیار کرتا ہے۔ میرے عزیزو،
नंबर 7, शुक्र गुजारी से आप कुव्वत पाते हैं और आप अपनी तमाम तर जिंदगी के मुश्किल हालात में से भी निकल जाते हैं। हालेलुया। कौन कौन मुश्किल हालात में से निकलना चाहता है? हम सभी निकलना चाहते हैं। गरीबी में से निकलना चाहते हैं, मुश्किल हालात में से, कमजोरी में से, बीमारी में से, परेशानी में से, बेरोजगारी में से हम सब निकलना। लेकिन हम दुआ के साथ साथ शुक्रगुजारी नहीं करते। हम हर रोज अपने रवैये में शुक्रगुजारी को, कलाम में लिखा है फिलिपियों 4 बाब और उसकी 6 आयत में, किसी बात की फिक्र ना करो बल्कि हर एक बात में तुम्हारी दरखास्तें दुआ और मिन्नत के वसीले से शुक्रगुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाए, तो खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है तुम्हारे दिलों और ख्यालों को मसीह यीशु में महफूज रखेगा। शुक्रगुजारी, दुआ और मिन्नत के वसीले से शुक्रगुजारी। अगर आप शुक्रगुजारी नहीं करेंगे तो फिर आपके अंदर का जो रवैया है वो खुदा को नापसंद करेगा और आप यकीनी तौर पर। नंबर 8, शुक्रगुजारी जो है वो आपके अंदर एक ब्लेसिंग को पैदा करती है। आपके अंदर ब्लेसिंग आना शुरू होती है, आप बरकतों से भरते हैं। और नंबर 9, खुश शुक्रगुजारी से आप हम्बल होते हैं, हलीम होते हैं, आपके अंदर हलीमी का रवैया आता है। और नंबर 10 लास्ट, शुक्रगुजारी से आपकी सेहत भी अच्छी होना शुरू हो जाती है। आप बीमार थे लेकिन आप बीमार नहीं रहेंगे क्योंकि आप शुक्रगुजारी कर रहे हैं। हालेलुया, हालेलुया। आइए शुक्रगुजारी करना शुरू करें, अपने दिलों को तैयार करें, अपने अंदर अपने रवैये को तब्दील करें और खुदावंद से दुआ करें, खुदावंद मैं इसी वक्त तेरा एहसानमंद हूँ। तूने मुझे जिंदगी दी है, तूने मुझे कुव्वत दी है, तूने मुझे हिकमत दी है, तूने मुझे जॉब दी है, तूने मुझे पैसे दिए हैं, तूने मुझे अच्छी औलाद दी है, तूने मुझे घर दिया है, तूने मुझे फला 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 बरकतें दी हैं।